बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान में होने वाली कुछ आम तरीन डेवलपमेंट आपके सामने रखते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, जिस तरह से कल एक इंतहाई वाहियात किस्म का फैसला इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ दिया गया, उस पर पूरे पाकिस्तान से मुफ्तियान कराम और उलमाए कराम के मुख्तलिफ वीडियो बयानात आ रहे हैं और इस फैसले को न सिर्फ इसको मुस्तरद किया जा रहा है बल्कि शरीयत का खुला मजाक उड़ाने के मुतरादिफ समझा जा रहा है। वो लोग जो शरीयत के तर्जमान बनते थे और वो लोग जो आइन और कानून के रखवाले बनते थे, उन्होंने ही किस तरह से पाकिस्तान के अंदर शरीयत का मजाक उड़ाया और वो जजेस जिनको फैसले लिख कर दिए गए और उन्होंने पूरी डिठाई, बेशर्मी और बेहयाई से सुनाए, उनके लिए भी यह बहुत बड़ा मकाम शर्मिंदगी है कि उन्होंने एक बुज़ुर्ग खातून जिनकी उम्र 56 साल है, उनको वहाँ पर डिस्कस किया, उनके हैज़ को डिस्कस किया। इंतहाई शर्मनाक हरकत है ये। रियासत की तरफ से, अदलिया की तरफ से, ये फैसले लिख कर देने वालों की तरफ से, ये फैसले करवाने वालों की तरफ से, इस पर जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है। ऐसी हरकतों से बाज आना होगा, वरना सोसाइटी के अंदर बेशर्मी, बेहयाई पहले ही कुछ कम नहीं है। इस पर मुख्तलिफ उलमाए कराम के फतवे आ रहे हैं और सबसे बड़ी बात, इमरान खान को ज़ाती तौर पर, अखलाकी तौर पर करप्ट साबित करने के लिए उन्होंने ये हरकत की, लेकिन इससे वोट बैंक पर क्या असर पड़ा? यानी क्या इस फैसले सुनने के बाद इमरान खान के वोटर उसको छोड़कर चले गए? क्या साइफर केस में आपने सजा सुनाई, वो चले गए? क्या तोशा खाना में आपने चोर डिक्लेयर किया, वो चले गए? क्या आपने कैरेक्टर एसोसिएशन के तौर पर इस केस का फैसला सुनाया और इंतहाई शर्मनाक तरीके से सुनाया, क्या उनका वोटर टूट गया? बल्कि बिल्कुल भी नहीं। इस फैसले के बाद इमरान खान साहब के वोटर की तादाद में इजाफा हुआ है और उनकी पॉपुलैरिटी बढ़ती जा रही है और मज़ीद बढ़ेगी। आप जितना जिच करेंगे, आप जितनी ऐसी फजूल हरकतें करेंगे, उससे इमरान खान साहब की पॉपुलैरिटी पर, उनके वोट बैंक पर कोई भी असर नहीं हो रहा। लोग नहीं मान रहे। लोग जानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर किस तरह से किरदार को उछाला जाता है, किस तरह से एक शरीफ आदमी का सरे बाजार तमाशा लगाया जाता है। और ये सोचना होगा बाकी सियासी जमातों को, यानी वो दिन दूर नहीं है कि जब आपके भी ज़ाती मामलात को अदालत में उछाला जाएगा। आप सियासत में, ये नवाज शरीफ साहब से मुखातिब हूँ, नवाज शरीफ साहब सियासत में इस हद तक गिर गए हैं और गिरते जा रहे हैं कि वो ये भी नहीं सोच रहे कि वही जो लोग ये कर रहे हैं वो कल को नवाज शरीफ साहब के साथ भी ये करेंगे और बाकी सियासी पार्टियां भी इससे बच नहीं सकेंगी। तो अभी से इसको कंट्रोल करना होगा और अगर आप ऐसे ही सहूलतकारी करते रहे तो वक्त दूर नहीं जब आपकी इज्जतें भी अदालतों में उछाली जाएंगी। उसके बाद सीनियर जर्नलिस्ट हैं हबीब अकरम साहब, उनका एक सर्वे आया है और सर्वे ने पीडीएम समेत उनके सहूलतकारों की नींदें हराम कर दी हैं। उन्होंने औरिया मकबूल जान साहब के साथ एक प्रोग्राम में कहा कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी केपी के ऐसा सूबा है जो पूरे का पूरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो पॉपुलैरिटी है वो पीक पर है और वहाँ से कोई भी सियासी जमात इलेक्शन उनसे नहीं जीत सकेगी। इस बार भी खैबर पख्तूनख्वा तब्दीली को वोट देने जा रहा है और मौलाना फजल रहमान साहब के हवाले से भी उन्होंने कहा कि वो डेर इस्माइल खान से कम अज़ कम वो नहीं जीत सकेंगे। कशीर से वो जीत जाएँ तो अलग बात है, लेकिन वहाँ से वो नहीं जीत सकेंगे। सिंध के अंदर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जोर पकड़ चुकी। पंजाब के अंदर मुस्लिम लीग नून को मैं खुद भी बता चुका हूँ कि हमने जो सर्वेस किए, जो करवाए, उसके अकॉर्डिंग मुस्लिम लीग नून को सरप्राइज मिलेंगे और इनकी सहूलतकारी के बावजूद भी ये नहीं जीत सकेंगे। इनको बहुत बड़े सरप्राइज मिलने जा रहे हैं और इनकी सहूलतकार भी घबरा जाएंगे कि ये अवाम ने किस तरह का सरप्राइज दिया है। तो ये ओवरऑल जो है, और बाकी इसके अलावा तहरीक इंसाफ को कलदम करने की तैयारियां भी शुरू हो चुकी हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ हर हरबा आजमाया गया। फ्रंट लाइन क़यादत जेल में, बानी चेयरमैन जेल में, शाह कुरैशी जेल में, परवेज इलाही जेल में, जितने भी मेन लाइन क़यादत बनती है वो सारी की सारी जेल में है। सेकेंड लाइन क़यादत को भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छुड़वा दी गई, उनसे भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा दी गई। उसके बावजूद भी क्या वजह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना सिर्फ अपनी असली हालत में बरकरार है बल्कि उनका वोट बैंक 1% भी नहीं टूटा। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इस बार अवाम नहीं मान रही। और याद रखें, जब किसी सोसाइटी के अंदर, जब किसी कंट्री के अंदर, मुल्क के अंदर अवाम नहीं मान रही होती तो वहाँ पर कोई भी हथकंडा आप इस्तेमाल नहीं कर सकते, कोई भी हथकंडा आपके काम नहीं आता।
جب عوام ہی نہیں مانے گی تو آپ کس کے سامنے یہ رام لیلا سنائیں گے؟ کس کو الو بنائیں گے؟ کس کو بیوقوف بنائیں گے؟ اور کون آپ کی بات پر اعتبار کرے گا؟ اس بار قوم نہیں مان رہی بالکل بھی، اور نہ ہی قوم ماننے کے موڈ میں ہے۔ اس لیے پاکستان تحریک انصاف کو کے خلاف جب سارے کے سارے حربے اپنا لیے گئے، اس کے بعد فیصلہ کیا گیا کہ اس کو کس طرح سے قلم قرار دیا جائے، اور سانحہ 9 مئی کو بنیاد بنا کر، یعنی پورے کا پورا ملک اس وقت آگ کی لپیٹ میں ہے، لیکن سانحہ 9 مئی کی آگ ٹھنڈی نہیں ہو رہی۔ پورے کے پورے ملک کے نوجوانوں کے مستقبل داؤ پہ لگائے جا چکے، ان کے اوپر پرچے کیے جا چکے، بے گناہ قیدی جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں، لیکن 9 مئی کا جو سانحہ ہے وہ نہیں بھول رہا۔ اس پر چودھری نظام الدین کو اتنا غصہ آیا ہوا ہے کہ اتنے گھر اجاڑنے کے بعد، اتنے لوگوں کی زندگیاں جیرن کرنے کے بعد بھی سانحہ 9 مئی اس کا بدلہ پورا نہیں ہو رہا۔ نہ جانے کب یہ تماشا ختم ہوگا اور کب پاکستانیوں کو جینے کا حق حاصل ہوگا۔ اب فیصلہ یہ ہوا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو کالعدم قرار دلوا کر ان کو کسی طرح سے مکمل طور پر اس پروسیس سے آؤٹ کیا جائے، لیکن کیا لوگ مان جائیں گے؟ کیا ان کے اس فیصلے سے عوام مایوس ہو جائے گی؟ کیا ووٹر ٹوٹے گا، یا ووٹر اس کے ریئیکشن میں اور زیادہ ووٹ دے گا؟ اس کے بعد نجم سیٹھی نے بھی یہ دعویٰ کیا کہ جو ابھی کیس آیا ہے، جس کیس کا فیصلہ بھی سنایا گیا، عدت میں نکاح کا کیس جو تھا، ان کا کہنا ہے کہ یہ فیصلہ اڑ جائے گا، اور اس سے جو سیاسی مقاصد حاصل کرنے کے لیے فیصلہ سنایا گیا تھا وہ حاصل نہیں ہو سکے۔ عوام نہیں مانی، عوام نے اس فیصلے کو ایکسیپٹ نہیں کیا۔ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف سمیت ان کے سہولت کاروں پر لوگوں کا اعتماد نہیں رہا، اور وہ آج بھی یہی کہتے ہیں کہ یہ سراسر خان صاحب کے ساتھ زیادتی ہوئی، ناانصافی ہوئی، اور انتہائی واہیات قسم کا یہ فیصلہ سنایا گیا، اور ان کے کریکٹر ایسوسیشن کا ایک اور راستہ جو تھا وہ کھولا گیا۔ یعنی ریاست مدینہ کا دعویٰ کرنے والا ایک انسان جس نے یہ دعویٰ کیا کہ میں اپنے پاکستان کو ریاست مدینہ بناؤں گا، اس کو اخلاقی طور پر اور ان کے کردار پر کیچڑ اچھال کر ان کو متنازع کرنے کی کوشش کر رہی ہے یہ نام نہاد ریاست، اور مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف اور ان کی سارے کے سارے جو بانبتی کا کنبہ ان کے ساتھ بیٹھا ہے، جن کے اندر نہ شرم ہے، نہ حیا ہے، نہ اخلاقیات ہیں، وہ ایسے فیصلے لکھ بھی رہے ہیں، لکھوا بھی رہے ہیں اور سنا بھی رہے ہیں۔ اس کے بعد جاوید چودھری صاحب نے ایک دعویٰ کیا کہ اب بھی عمران خان کے پاس ایک آپشن موجود ہے کہ وہ سرنڈر کریں، اپنی پارٹی کو بچا لیں، اپنے خاندان کو بچا لیں۔ اب اللہ جانے یہ صحافت ہے یا دلالی ہے، یہ کوئی سمجھ میں نہیں آ رہا کہ آپ ایک صحافی ہیں، آپ کو چاہیے کہ عوام کے وہ تمام تر مسائل ان کے سامنے رکھیں جن سے آپ اس طرح کی ہدایات لیتے ہیں۔ عوام کو ان کو ریالٹی بتائیں کہ عوام آپ کو ایکسیپٹ نہیں کر رہی، ان کو ریالٹی بتائیں کہ قوم ریئیکشن کے اندر عمران خان کے حق میں جا رہی ہے، ان کو بتائیں کہ جتنے بھی فیصلے ہو رہے ہیں اس سے عمران خان کو نقصان نہیں فائدہ ہو رہا ہے، بجائے اب یہ چیزیں بتانے کے۔ یعنی خان صاحب بتا چکے کہ مجھے بہت سی آفرز کی گئی ہیں، مجھے کہا جا رہا ہے کہ آپ 3 سال کے لیے اپنے آپ کو بنی گالہ میں قید کر لیں اور سیاست سے الگ ہو جائیں تو آپ کو چھوڑ دیا جائے گا، لیکن خان صاحب نہیں مان رہے۔ جاوید چودھری صاحب یہی کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس آخری آپشن ہے، لیکن لگتا یہی ہے کہ خان صاحب نہیں مانیں گے، کیونکہ وہ بندہ ڈٹ گیا ہے اور اپنے نظریے پر قائم ہے، اپنے پارٹی ورکرز کو اور پاکستانیوں کو بار بار پیغام دے رہا ہے۔ یاد رکھیے گا، وہ کہہ رہے ہیں کہ 8 فروری عمران خان جیل کے اندر بیٹھ کر آپ کا منتظر ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ 8 فروری کو آپ کا ووٹ اگر میرے حق میں پڑ گیا اور مجھے آپ لوگوں نے کامیاب کروا دیا تو 10 فروری کو آپ کے درمیان ہوگا۔ آپ کا ووٹ خان صاحب کو جیل سے نکلوا سکتا ہے، اپنے ووٹ کا حق استعمال کیجیے اور خان صاحب کے لیے راستہ ہموار کیجیے۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔